एक तो होता उर्दू और एक रोमन उर्दू। रोमन उर्दू असल कहते हैं कि ज़बान उर्दू है, ज़बान क्या है उर्दू है, लेकिन रस्मुल ख़त उसका जो है अंग्रेज़ी है। मिसाल के तौर पर किताब लिखना है, क्या लिखना है किताब। ये क्या हुआ किताब तो उर्दू लफ्ज़ है, लेकिन इसको हम अंग्रेज़ी रस्मुल ख़त में लिख रहे हैं KITAB। ये क्या हो गया हालांकि अच्छा रोमन में उर्दू को लिखना दरअसल ये उर्दू को कत्ल करने के मुतरादिफ है। उर्दू को कत्ल करने के मुतरादिफ है, इसलिए सही क्या है, सही है ये लिखना किताब। बात समझ में आ रही है। आजकल मोबाइल का दौर है, फेसबुक, व्हाट्सएप, सोशल मीडिया, इंस्टाग्राम, ये सारी चीज़ें जो है हालांकि बहुत सारी आसानियां हैं, अब उर्दू ज़बान को कहीं भी लिख सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद आज भी लोग जब उर्दू के लिए कुछ लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, रोमन में। आप कैसे हैं, आप कैसे हैं, आप कैसे नहीं लिखते हैं। हालांकि ये सही नहीं है, कहना क्या चाहिए, बिल्कुल जब आप उर्दू बोल रहे हैं, उर्दू लिख रहे हैं, उर्दू ज़बान है, तो रस्मुल ख़त भी क्या होनी चाहिए, उर्दू होनी चाहिए। आप कैसे हैं। दरअसल ऐसा क्यों है, हम एक अहम चीज बताना चाहते हैं। उस्मानिया का जब जवाल हुआ, किसका, अर्तगरुल गाजी, देखा ना, अर्तगरुल गाजी का जो बेटा था उस्मान, तो खिलाफत उस्मानिया का जब जवाल हुआ, खिलाफत उस्मानिया का जो असल दारुल हुकूमत आप राजधानी कह सकते हैं, वो क्या है, तुर्क है, तुर्की है। तो खिलाफत उस्मानिया का जब क्या हुआ, जवाल हुआ, और मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क इसकी हुकूमत आई, तो जमहूरियत के नाम पर कई मुसीबतें उन पर, उस कौम पर मुसल्लत की गई। अजान पर पाबंदी, मस्जिदों पर पाबंदी, मदरसों पर पाबंदी, और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई खिलाफत उस्मानिया के ज़वाल के बाद जो इस्लाम के सरासर खिलाफ थी। उसमें जो एक अहम चीज़ थी वो ये थी कि जो तुर्की जो है, तुर्की जिसका रस्मुल ख़त अरबी में था, उस पर भी पाबंदी लगा दी गई, और उस पर पाबंदी लगा करके उसको रोमन अंदाज में लिखने का हुक्म दे दिया गया। जैसे कैफ अंत या शेख, कैफ अंत या शेख, अब अरबी में तो वाज़े है, कैसे लिखेंगे, कैफ अंत या शेख, मगर उन लोगों ने क्या कर दिया, कैफ अंत समझ गए, इसको लागू कर दिया गया। इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से ये हुआ कि वो कौम, वो लोग जिनके दौर में, दौर खिलाफत में, खिलाफत उस्मानिया के दौर में हज़ारों किताबें लिखी गई इस्लामियात पर, तालीमात इस्लाम पर,
صبح کو وہ قوم جب بیدار ہوئی تو وہ ان پڑھ تھی. وہ کیا تھی؟ ان پڑھ تھی. چونکہ رسم الخط وہ بھول گیا تو اب قرآن پڑھنا بھی ان کے لیے کیا ہو گیا؟ مشکل ہو گیا. ان کے لیے کیا ہو گیا؟ مشکل ہو گیا. کسی نے ایک بہت اچھی بات کہی ہے ان کے بارے میں کہ ترک قوم رات کو سوئی تو پڑھی لکھی لیکن صبح اٹھی تو ان پڑھ ہو چکی تھی، کیونکہ ان کا واسطہ ایسے رسم الخط سے پڑا تھا جس سے وہ نابلد تھی. جس سے وہ کیا تھے؟ نابلد تھے. آج بھی اسلامیات پر زبان اردو میں ہزاروں کتابیں ہیں، نہیں ہیں، ہزاروں لٹریچرس ہیں اردو زبان میں ہے. اگر آج اردو رسم الخط کو آپ بھول جائیں گے اور رومن کو استعمال کرنے لگیں گے تو کیا آپ کے سامنے میں جب اردو زبان پر کتاب سامنے میں رہے گی تو آپ پڑھ پائیں گے؟ نہیں پڑھ پائیں گے. بات سمجھے؟ پڑھ پائیے گا. اس لیے رومن انداز میں جو لوگ اردو کو لکھ رہے ہیں دراصل وہ اردو کے ہمدرد نہیں ہیں، وہ اردو کو قتل کرنا چاہتے ہیں. اردو کو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ قتل کرنا چاہتے ہیں. اس لیے ہمیں ہر حالت میں اردو کا جو لہجہ ہے، اردو کا جو رسم الخط ہے، ہم کو اسی میں اردو کو کیا کرنا چاہیے؟ لکھنا چاہیے. طیب اردگان جو اس وقت ترک کے صدر ہیں، ان کی ایک بات بڑی اچھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں مجھے کوئی ایسی قوم بتا دیں جو اپنی تاریخ اور تہذیب کے اصلی نسخوں کو ہی پڑھنے سے محروم ہو. اور ترک کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ایسی ہی ہوا تھا. ابھی 9 نومبر کو، یہ نومبر چل رہا ہے، 9 نومبر کو شاعر مشرق علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے یوم پیدائش کے موقع سے پوری دنیا میں عالمی یوم اردو منایا گیا. صرف ہندوستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں عالمی یوم اردو. شاعر مشرق علامہ اقبال کہ جو پیدائش کا جو دن ہے 9 نومبر، اس دن کو عالمی یوم اردو کے طور پر منایا گیا. بات سمجھے؟ الحمدللہ ہم لوگ مدرسے والے ہیں اور سب سے زیادہ اگر اردو کو سنبھال رکھا ہے تو کس نے؟ مدرسوں نے سنبھال رکھا ہے. ان کی زبان اردو، ان کی پڑھنے پڑھانے کی زبان اردو، ان کی دفتر کی زبان اردو، دفتر محاسبی اردو، نشر و اشاعت اردو، انجمنیں جو ہوتی ہے ان کی زبان اردو، جداری پرچوں کی زبان اردو. اس کا مطلب یہ ہے کہ مدرسوں نے اردو کو سنبھال رکھا ہے. اس موقع سے ہم لوگوں کو یہ چاہیے کہ ہم لوگ رومن انداز کو ختم کریں. اردو کا جو رسم الخط ہے اسی کو ہم لوگ کیا کریں؟ استعمال کریں انشاءاللہ. جزاکم